ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. وقال قائدنا الأعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل نسبة تنقطع يوم القيامة إلا نسبتي، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. حاضرین محترم، درنو خوږو
उलमाए किराम, तुलबाए इज़ाम, नन 22 सफ़र मुज़फ़्फ़र सन 1442 हिजरी मंगाओ तासो पदी आलाका द सैदु शरीफ ज़िला सवात की पयो अज़ीम निस्बत और पयो अज़ीम मकसद और गरज रा जमा शवी निस्बत द अल्लाह द कुरान दे ज़मंगा मुहतरम रो मौलाना साहिब मौसूफ दार से दराजना पदी मस्जिद की द अल्लाह द कुरान प दर्स मसरूफ़ आमल और नंद आगा दर्स कुरान इख्तिताम मंगाओ तासी मदरू को ज़मन दरा जमा कौलो इंतज़ाम एहतिमाम और बंदोबस्तियों का ददीद पारा ची सबाई और रा रवाना दा चागौरस्ता क़ियामत वई आखिरत वई रोज़े महशर वई मंगाओ तासु टूल बदा अल्लाह पदर की रागुंडीगू रापासीगू चिदखपलु दीरूणो पदी कारी खैर द कुरान पदी खिदमत मंगटूल दा अल्लाह पदर की गवाहान शु चिया अल्लाह स्तादी बंदीगानो स्ताद कुरान करीम खिदमत काओ तो कुरान करीम चगे बवाली स्ता किताब तरफ था स्ता बंदीगान राबलल स्ता दराजी कोलो द पारा पल ज्वन पसंद कुरान के बतेरो अल्लाह दी कीदा से चिमंगा व तासो दे यौबल प आमाल सालिहा गवाहान शु और गुनाहुना दे अल्लाह मुआफ़ की पागी दे अल्लाह गवाहान नौ दरई अल्लाह दी द आफ़वी और द रहम मुआमलों की ब्यादा उलमा डेर फ़हम व फरासत पुए और अक़ल वाला खलकी ज़मंग स्तासु रागुंडवल पदी की ज़मंग सरा ददई द तरफना इजहार मोहब्बत हम दे दक दुनिया की पे इंसान दो किस्म वक्तुना राजी ची पदी द्वाणु वक्तुनों की पदी द्वाणु साअतुनों की शिद्दत सरा तलब हुई एहसास हुई चिदा वक़्त दखपलो मुताल्लक़ीनो महबूबानो मुक़र्रबीनो पसंद की तीरश यौ द गम वक्ती अल्लाह मु द गमुनु नौ साता खो इंसान गवाड़ी ची द गम प वक्त की जमा खपल खपलवान जमाना चापी रही वली दखपलो पर रफाकत गम स्पकीगी द्वेम द खुशाले वक्ती हर बंदा दा गवाड़ी ची द खुशाले पवख जमा सारा पसंद की जमा दोस्तानवी खपलवानवी मुक़र्रबीनवी ज़का द खपलु पसंद की खुशाली ज़ियाती मोमिन द पारा द दीन लुया खुशाली बला नश्ता ची द जिंदगी प बंदगे द अल्लाह की तीरीगी और दे द अल्लाह कुरान लुली द अल्लाह कुरान औरी दे द अल्लाह पैगामात और अहकामात द पारा द ज़ड़ दरवाज़ी प्रानीजी दाद यो मुसलमान द पारा लुया खुशाली दा सहाबे किराम फरमाई द कुरान करीम मुबारकी
ज़मंगा कैफियत और हालत बदाओ चिकलद दर्स क़ुरान आगाज़ बो, इब्तिदा बवा, शुरुआत बो, इफ्तिता बवा। मंग बदासी महसूस कवला ची ऐलान द जिहाद शवे दे और जिहाद द पारा द मुखातबीनु मुजाहिदीनु इंतखाब शोरो दे। और चिकल दर्स और कुरान ब इख्तिताम तरसीदो नुदा कैफियत बो, दा हालत बो जुड़ी मुजाहिदीन जिहादू को फातिहीन गानिमीन वापस वल और गनाइम तकसीमी ननुमागा द फतह रज़दा द कुरान करीम द दर्स द इख्तिताम रज़दा द लुई खुशहाले रज़दा। वली हदीस के रादी जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई द कुरान पर ख़त्म अल्लाह दुआगाने क़बली दा द गनीमतुनु द राटुलउलु रा तरलासा कउलु वक्त दे। पदी वक्त अल्लाह पर बंदा खुसूसी मेहरबानी कई और बंदा ची द अल्लाह नसुवाड़ी आगमवर कई बगैर द गुख्तिनम रहमत कई, बगैर द गुख्तिनम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दी ज़मास्ता बरखा द अल्लाह पर रहमतुन क्यों की ज़मास्ता ही सऊश गोरे कुरान करीम द अल्लाह द रहमतुन द हुसूल ज़रिया दा। इमाम राज़ी रहमहुल्लाह सडेरा नाशना खबर ज़िक्र कड़ी द खपल तफसीर की। कामयाबे द पारा इंसान द सआदत और फलाह द पारा सलूर खबरी पकार वे यौ द अल्लाह कुर्ब, द्वेम द अल्लाह रहम, द्रेम द अल्लाह खुसूसी इनाम और सलूरम द अल्लाह नुसरत व इमदाद। अल्लाह तची निजदेशी कामयाब बे चिल्लरेशी नाकाम है बादशाहान, वजीरान, मालदारान, जागीरदारान, नसबदारान नाकामद दुनिया न तली दी ची अल्लाह न लरी। कुर्ब इलाही की द इंसान कामयाबी दा। द्वेम द अल्लाह रहम ची पचाऊ शिदे व कामयाबी ची रहम न महरूम दे नशी कामयाबी दे। द्रेम खुसूसी इनाम द अल्लाह द तरफना खुसूसी नजर करम देता इनाम वही पास खुटूल खलक दी वो इनाम पकी पोजीशन अगस्तुन की ता पोजीशन होल्डर ला मिलावी दे फर्स्ट दे दल इनाम पकार दे दा सेकंड दे दल इनाम पकार दे दा थर्ड दे दल इनाम पकार दे। कामिली मुकम्मली कामयाबे द पारा दा ज़रूरत दे और सलूरम द अल्लाह इमदाद और नुसरत। अल्लाह दे इमदाद न गैर कामयाबी नश्ता। ज़ाती सिफत पखपल ज़ाती कड़ाव मेहनत जद्दोजहद कामयाबी नश्ता। सो खबरी कुर्ब द अल्लाह, रहम द अल्लाह, इनाम द अल्लाह, नुसरत द अल्लाह विदा सलूर वाणा अल्लाह पर कुरान पूरी तड़ली दी। बंदा ची अल्लाह त नज़दीकी प कुरान ची द अल्लाह द रहम मुस्तहिक जुड़ीगी प कुरान द अल्लाह द तरफ न इनाम तरला सकून के जुड़ीगी प कुरान द अल्लाह द नुसरत द इमदाद काबिल जुड़ीगी नु प कुरान। ज़कवीली की कुरान त कुरान देखिम दा सलूर टकी काफ रा अलिफ नून कुरान। काफ न मुराद द अल्लाह कुर्ब, रा न मुराद द अल्लाह रहम, अलिफ न मुराद द अल्लाह इनाम, नून न मुराद द अल्लाह नुसरत। दा सलूर वाणा ची द इंसान द कामयाबे राज दे
دا په قرآن سره ملاویږي نو قرآن ته ځکه قرآن ویل کیږي. دا خود فخر الدین رازی سے خبره وا بیا ما پخپله د قرآن نه تپوسو کو چې اے قرآن مجید دا سلور ټکی د سلور رازونو د کامیابی عکاسی کوي. قرب، رحم، انعام، نصرت دا څنګه مال د الله قرب پکار دی، نزدېکت پکار دی. دا به په کومه لارې ګوره دې قرب ته ولایت وایي. دې قرب ته څه وایي؟ الله ته چې نږدې وي د الله ولی وي دا ولایت دی. دا قرب څه شی دی؟ ولایت دی. دا به په څه حاصلېږي؟ قرآن چغه کړه الله ولی الذین آمنوا الله ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات إلى النور. اللہ ولی دے، مرگرے دے، دوست دے دے ایمان والو اور دا اللہ دا قرب، دا اللہ دا ولایت، اللہ تا دا نزدیکت اثر نخا نشانی علامہ دادا. یخرجهم من الظلمات الى النور. اللہ خپل دوستان، خپل ولیان، خپل محبوبان، بندگان وباسی د ټولو تیرونا الى النور، رڼا د ایمان، رڼا د قرآن تا. زکا چی تیاروی بیا د بیلاری کی دو خطروی، کند کی د پریوتو خطروی، نقصان سرا غل ڈاکو دشمن سرا د مخامخ کی دو خطروی. اللہ خپل دوستان نقصان تاوان نہ بچ گئی، شر خسران نہ بچ گئی، بیلاری کی دو نہ بچ گئی، گمراہ نہ بچ گئی. نو گمراہ نہ د بچاؤ د پارا د ټولو تیرو نہ نجات پدی نور د اللہ د قرآن دے. بیا ما تپوس کو دا نور دا رڼا دا د خیر ذریعہ د تیرو د ماتولو وسیلہ سشے دے. قرآن وی قد جاءکم من اللہ نور، او خلق راغے تاسو تا دا اللہ دا طرف نور. دا نور سشے دے و کتاب مبین. علماء طلباء ناستیدات فی تفسیری دے نور و کتاب مبین. دا نور خدا کتاب دے، قرآن دے مبین واضح. سورۃ الاعراف کی مقابلہ مناظرات مشرکین سردا دا تاسو چی چاہت چگی ہے عباد امثالکم، دا ستاسو غندی بندگان دی. ہاں کا نقل آری گے نو چگی کے پکار دا چی جواب درکین کنتم صادقین. سنگا بستا امداد لرازی، سنگا بستا مدد لرازی. آلہم ارجل یمشون بها،
अम लहुम ऐदी यब्तिशून बिहा अम लहुम आयुन युबसिरून बिहा अम लहुम आदान यस्मऊन बिहा। कैसे आएंगे? आया पेशताची गर्जी दल पियू की लासुनेशताची निवल पियू की स्तर्गेशताची लिदल पियू की वगुनेशताची औरी दल पियू की तवे या बाबा मदद या काका मदद या पीर मदद या फुलान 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 मदद। कुलिदू शुरकाअकुम इन कुंतुम सादिकीन। कैसे आएंगे? कैसे तुम्हारी बिगड़ी बनाएंगे? कैसे तुम्हारे काम, हाँ जी तुम्हारे काम और तुम्हारे बेड़े पार लगाएंगे। संग भाई हाँ रावी भले जमाद मर्ग द पारा जस्तासु खुदाया न मनम स्तासु द खुदाया नु खुदायूम न मनमा मापी मड़ के माला मोहलत मरा कवे माला इंतजार मकवे ला तुमजी। हाँ युकल्लिमुल वाहिद कौमन अत्ताशन अला दमिही। दा यौ सड़े टूल कौम ल चैलेंज वर कई दाखो बचर तकब्बुर नहीं। ख्याल मुदे यौ नर टूल कौम ल चैलेंज वर कई दाब लुई खो नहीं तकब्बुर खो बनी। जवाब ना, तकब्बुर न दे तवक्कुल दे। तकब्बुर न दे तवक्कुल दे, जी पचा दे। अल्लाह इन्ना वली अल्लाह इन्ना वली अल्लाह। जमा दोस्त अल्लाह दे, जमा दोस्त अल्लाह दे, मेहरबान अल्लाह दे। जमान रिश्ते वफा दखपल अल्लाह सारा। हाँ द अल्लाह दोस्ती डेरा लुया खबर अदा द अल्लाह कुर्ब द अल्लाह विलायत पस हासिल शवे दे। अल्लज़ी नज़्ज़लल किताबा अल्लाह में दोस्त शवे दे पे किताब राले गले किताब नाजिल करे। नु लंडा खबर अस्तासु जहन मा तरफ त मुतवज्जी दे पुईगे जमा पर खबर। हाँ ज़ाहिरी बशरी आज़ार श्ता खुमरेम प्रेदे सीनम प्रेदे अल्फाजुम प्रेदे लाउड स्पीकरम प्रेदे दा दजड़ा रिश्ता दा दजड़ा राबिता चीज़ी दजड़ा नवेम तबे पुजड़ा आवरी बिया का आवाज़ कमज़ोरे दे लाउड स्पीकर ख़राब दे बिया सनूर उज़्र न दीदा बहाइल नवाकी की ठीक शवदा से स्ता तवज्जो श्ता कुर्ब दा अल्लाह विलायत नज़दीकत पदर दा अल्लाह हासिलीगी प कुरान रहम दा अल्लाह मिलावीगी प कुरान। इज़ा क़ुरियल कुरान फ़स्तमिऊ लहू व अंसितू लअल्लकुम तुरहमून। लअल्लकुम अदब द कुरानों के ज़लोवर के कुरान ला पता सुद रहमान रहम बोशी लअल्लकुम तुरहमून। अर्रहमान ज़मा अल्लाह बेहद मेहरबान ज़मा अल्लाह देर ज़ियाद मेहरबान दे। हाँ कस्ता पकारवी रहम द रहमान नुअल्लमल कुरान तरा उचत कद अल्लाह कुरान अल्लाह तालीम वरकड़े दे द कुरान कपकारवी रहम द रहमान नुरा प्राणी जद अल्लाह दा कुरान अल्लमल कुरान दे तकीना दगई जरिया दा दगई लारा दा द रहमान द रहम द हुसूल। द्रेम इनाम खुसूसी इनाम एप दी कुल कायनात के
तासु दा अल्लाह प दर की पोजीशन होल्डर इनाम याफ्ता प अव्वल दरजा कली दल गवाड़े नो निस्बत बे द कुरान सर पैदाई फरिख्तू की लुया फरिख्ता अव्वल नंबर जिब्राइल राउडुन के द कुरान मियाश्तु की टोलू न उच्चत मियाश दोलसु मियाश्तु की टोलू न अव्वल नंबर रमजान ज़का उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान उम्मत की टोलू न उच्चत उम्मत आगा ची नाजिल शवे दे पे कुरान अंबियाओ की टोलू न अव्वल नंबर द साहिब कुरान शपो की टोलू न अव्वल नंबर दाग शपीच नाजिल शवे दे पकी कुरान इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिल क़द्रि ज़मकू की टोलू न उच्चत ज़मका हरमैन ज़का अल्तब नाजिली दलू दा अल्लाह कुरान ज़मानों की खेस्ता आला उच्चत ज़माना आगद नुज़ूल कुरान खैरुल कुरूनी करनी सुम्मल्लज़ीना यलूनहुम सुम्मल्लज़ीना यलूनहुम हर ज़े चियो गोरे हर ज़े ता तबद अल्लाह प दर की द टूलू ना उच्चत मुकाम बांदी फाइज बाग सूक मिलावीगी ची निस्बती द अल्लाह द कुरान सर द वफा इनाम प कुरान नुसरत व इमदाद द सलोरम ज़रूरत द कामयाबे द पारा दाम प कुरान मिलावी अल्लाह पल हबीब त जिम्मेदारी हवाला कही या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिर रब्बिका ए ज़मा हबीब तबलीगो का और सवा आगा चिता तस्ताद रब द तरफ ना नाजिल शवे दे रब द ख्वाना पतारा गले दे आगा किताब आगा कुरान खपलु उम्मतियानु ता ज़मा बंदीगानु तोर सवा ज़रूर बज़रूर वली व फ़इल्लम तफ़अल फमा बल्लग़त रिसालतहु कदा कार दियो न का नु हक दी अदा न का पैगामात दा अल्लाह दियो न रसवल इलाहुल आलमीन स्ताद कुरान प तबलीग दा टोल जहान खफकीगी दोस्तान दुश्मनान जोड़ीगी खपल प्रदी कीगी अल्लाह अल्लाह दाखलक प्रदी कीगी इख्तिलाफ जंग झगड़ा जोड़ेगी माना मक्का मुकर्रमा बैतुल्लाह पाती कीगी दा जमा सरा मोहब्बत का उनकी जमा प कत्ल बांदी आमाद कीगी अल्लाह डेरा ग्राना दा डेरा मुश्किल दा अल्लाह फरमाई हबीब वल्लाहु यासिमुका मिनन नास वल्लाहु यासिमुका मिनन नासी अल्लाह बदर सर इमदाद कई अल्लाह बदर सर नुसरत कई ज़का चित मामूरी द अमर द अल्लाह स्ताकार दे रसवल द पैगामात द अल्लाह ब्यास्ताना चापीर दे हिफाजत द अल्लाह वल्लाहु यासिमुका मिनन नास अल्लाह बदी द खल्कु न साती अल्लाह बदर सरम रस्ता व इमदाद और नुसरत कई अल्लाह बदी बच कई नुगोरे कुरान द अल्लाह द कुर्ब द अल्लाह द रहम द अल्लाह द इनाम द अल्लाह द नुसरत जरिया दा जिसको मिल गया बस वो तो कामयाबी की राह पे चल गया जो जुड़ गया तो वो उड़ गया अल्लाह द कुरान सराचिद चा जोड़ पैदाशी निस्बत द वफा पैदाशी
बस वो उड़ गया अगद आज़मतुनु इज़्ज़तुनु प आला मर्तबा फाइशा कागद हबशुन रागले बिलाल वली नहीं तख्तुर आजिज गरीब वली नहीं लाड़ दाग मनसब खुलगो गोरा द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह न मखकी प जन्नत की द बिलाल दखो कशार दे और द फतह मक्की पोरज इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई ओए दहबशुन रागली गुलाम बिलाल बिलाल चरत खलक तातद हकारत नजरून की तातदी सुख स्पकु न गुरी ताला अल्लाह इज्जतुन दरकड़ल द्रनावे दरका लुई लुई द्राना सहाबा वलाड़ दी कुरैश वलाड़ दी द रसूलुल्लाह खपलवान वलाड़ दी लुई सनादीद और सरदारान वलाड़ दी लेकिन मुहम्मदुर रसूलुल्लाह द फैसली न कुर्बान फरमाई बिलाल उखीजा वे दहबशु गुलाम उखीजा बेतुल्लाह ता और द अल्लाह द तौहीद चगुआ आगा जिस दे सलमानी फारसी रदी अल्लाह ताला अन्हु रागले दे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जान सरउद्राव सहाबे किरामु तवी गुरे द प्रदू नजर बन कवे स्पक नजर बन कवे जमा सलमान ता द्रुन नजरों के सलमानु मिन्नी मिन अहलिल बैत आगा अबू हुरैरा द यमन सुहैब द रूम और दार लुई लुई सहाबा द लुई लुई दरजो द इज्जतुनो खावंदानु गर्जेदला बुखारी कोलाओ का बुखारी शरीफ की हदीस दे इस्तक़रिउल कुरआन मिन अर्बा वे तासुच कुरान लुले कुरान इज़्दा कवे कुरान वाए स्तासु द पारा पसाबो की ज़द सलूरो उस्ताज़ानु इंतिखाब को माददी सलूरो न कुरान वाए मिन अब्दिल्लाही मिन सालिमिन मौला अबी हुज़ैफ़ता मिन उबई इब्न काब मुआज़ इब्न जबलिना दा सलूर दी और दा सलूर वाणा आजिजान यो मुआज़ इब्न जबल दे छिदौचती कबीले दे हाजी अब्दुल्ला इब्न मसूद गड़ी बिजी सरूली दी और अब्दुल्ला इब्न मसूद रदी अल्लाह ताला अन्हु आगा शख्सियत दे चिकला कल सहाबे किरामो बहु खानदल चिदत बेओ कतल देवनी तखतले दे वड़ी वड़ी पंडे दी वजूद न कमजोरे दे दा मामूली बदन कमजोरी पंडे च साहब उली दली बाजी साहबो खंदा उकड़ा रसूलुल्लाह फरमाई ना जमा साहबिता स्पक नजर बन कवे दा वड़ी वड़ी पंडे पतलद मीजान की डेरी द्रनी दी तासुता दा अब्दुल्ला द्रनावे दा अब्दुल्ला कद्रो कीमत समालूम दे डीर इज्जत दे दा अब्दुल्ला पदर्द अल्लाह ज़का रसूलुल्लाह फरमाई इस्तक़रिउल कुरआन मिन अर्बा कुरान वाए नु दसलूर नवाए नु अवल दा अब्दुल्ला इब्न मसूद नवाए हदीस के रादी द बदर प मौका अब्दुर्रहमान इब्न औफ रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाई माखी तरफ तो कत्ल मासूम वलाड़ दे गस तरफ तम्यू कत्ल मासूम वलाड़ दे माज़ो मऊज वलाड़ दी मावी दाब संग जगड़वी और दाब सहालत वी
लेकिन उगदी खबरी दी, अहादीस की तफसीलात दी। रसूलुल्लाह वर्ते यो मासूमानो कूर तलाड़ शे तासु द जिहाद हो द जगड़े लायक और काबिल ने ला दाद मशरानु कार दे। आगा वड़ू वड़ू मासूमानो ये दल्ला हबीब ज़खु मशरिमा दे कशर दे खुद मशरी नबी अलैहिस्सलाम वे इज्जत मशरी तराजा जज्बा दा कना कदर पकार दे द जज्बातो एहतराम पकार दे दी ईमानी दीनी जज्बातो ज मशर तराजा कशरत जा अकशर वही हजरत उमर की दे मशर दे जोर की तिज मशर जोर खुजमा डेर दे और के झगड़ो मुकाबला गवाड़े चिवी को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैदान द जिहाद की दा दुआना वही जे जोर आजमाई हो कहे जोर आजमाई हो कहे दी चिल्लास वाचूल दा कशर मशर तपवत की हुई लाला ए जमा लाला स्ताफो किस्मत उपड़ा के दा तद अल्लाह द रसूल पर दिफा की और द दीन द सरबुलंदे द पारा जिहाद ला मुंतखब शे मा सरखी गड़ो कजमा रो रेखा मातजान रावा चवा मातजान रावा चवा चिजम दर सर जिहाद ला रवान शो अगर मशर में इंसाफदार हो बजान रावाच रसूलुल्लाह भी राज़े यौद अब्दुर्रहमान इब्न औफ यौ तरफ तो वलाड़ दे बली बली गाड़ी तो वलाड़ दे ए अब्दुर्रहमान इब्न औफ रदी अल्लाह तआला नु फरमाई मा सरा गम दे ची सब की दलख कर दे वही ची सफुना द काफिरान मुशरिकान यूली दल दा मासूमान रात वही काका अगद रसूलुल्लाह गड़ दुश्मन आम्र इब्न हिशाम चरत दे अर्जे ची ब पेश पेश हो उड़ान दी हो अर्जे बची मख की हो द रसूलुल्लाह पर मुखालफत की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगा खुरात पर गोता का मावी लीदल बे गवाड़ी अबू जहल बलीदल गवाड़ी मा वर्तया गदे पास आगा पौस पनो की पट विची मा इशारा उकड़ा लकद मारगानु दी द्वाणु यो मंडकड़ा वाल वतल ची कतल में दा दसी जंगी अल्लाह दसी जंगी की ची खलक हैरान ए दियो योप दी लासो लगेगा दा लास ती कट शा नु लगा सरमना वर पसी पाती व दा लास वर पसी जोड़न दे नु पदी जंग की रुकावट जोड़ी नु दी नर सौकड़ा ए मंगा होता उसी तस्वुरम नशो को दा मासूमान दा जोड़न लास पजमक की खाओ दा सी टीट शा और पपी मजबूत की खाओ दा उगे राख कलो दा जान ने जुदा का देव जिहाद की माला रुकावट ओखरन जुड़ी जान ने लफ्स जुदा का खुन्नरानु अबू जहल राओ गोरसा जिहाद और जंग ची सोड़ शा नबी अलैहिस्सलाम सहाबो सरनास दे माँ दी जालिम बांदी और नजर प्रिवते दे चिदारा गुर्जीदले दे खुबियानीम खबर ची सचल वर सर शवे दे सुक नश्ता ची लाड़ शिवी गोरी ची अबू जहल चरता दे पसहाल दे सहाबा टूल द हुक्म पे इंतजार दी ची चातवीली की तलाड़ शा अबू बकर शता उमर शता पदीज लखकर की लुली खलक शता रसूलुल्लाह फरमाई अब्दुल्लाह तलाश अल्लाह अब्दुल्लाह इब्न मसऊद तलाश तदा अम्र इब्न हिशाम उगोरा अबू जहल उगोरा चिद्द सहाल दे के ज्वंदेवी खुम्मड़ी का और कम्मड़ी जेरे राला रहा उलमा वही दी लुई सहाबो पमंस की द अब्दुल्लाह इब्न मसूद दे इंतखाब सहाजत दुनिया चर तस्पक नजरू न की लुई कारूनो द पार रसूलुल्लाह द आजिजानो इंतखाब कई
د رسول الله صحابي ته څوک معمولی نظرونه کی لوی کار دے د لوی کار د پارا لوی پیغمبر چې څوک لیږي هغه لوی سړی دی اور علماء فرمائی وې په کافرانو کې خو تکبر او ټولو کې خو ټولو نه زیات په ابو جهل کې لوی متکبر ابو جهل او په صحابو کې خو عاجزی و پټولو کې خو ټولو نه زیات عاجزی په عبد الله ابن مسعود کې و دکې نهایت انکساری و نو د لوی متکبر د علاج د پارا انتخاب د لوی عاجز کی دیتا علاج بالزد وی ستا د غرور دا ککره دا بپریکی زما عاجز مر گئے ابن مسعود چلال دا ابو جہل پسینہ کے ناستا غسترگی کولاو کلی سل گئے دی چورا چور پروت چې دا سیو کتل ابن مسعود پی جندو ہو د گڑو بیزو سرون کے پسور اوچت زائناس دے دا عمر ابن حشام سینا دا تو گورا تا پسمر اوچت زائناس دے عبداللہ ابن مسعود ورلہ پا مارے تورا کی خوادا وی صبر سوک چی مرد تا مخامخ کیگی تپوس دی کیگی اخیری ارمان تمنا دی صدا مان تپوس نکے زمسا ارمانو نا پزل لارم مڑ میں کا خوچی زما ارمان خواو رے کا وی وایا وی گورا چی زما مرے پریکے نسینی سرخکت پریکا وخور سر پریدا چی زما سر پا نور و سرونو کی غٹ خکارش نور سرونم تاسو پری کړي دي خدا عمرو ابن هشام سر دی وخه ور پس ډیره پری کا چې د نورو په سرا زما سر پروتی نو چې دا درنو غټ ښکاری زه غټ سړی او دویم چې ما مړ کې او رسول الله لاړ شي محمد لاړ شي صلی الله علیه وسلم بیا به ورته وې چې عمر ابن هشام تا پنوم یو پیغام را کړی هغه وی چې څنګه می په ژوند بدې شوې معاذ الله داسې می په مرګم بدې شوې ابن مسعود بیا دا نشو اورېدی نو بس مړی ورله پرې کړ راغی نبی علیہ السلام ته وی حضرت داسې خبرې کولې رسول الله تبسم فرمایلو خوشاله بدر پورس ډیر خوشاله نبی علیہ السلام مسکیشه او وی یو د مسافر عونو چې چپور اگیر کن کلمه د ایمانی ویلا آمنت انه لا اله الا الذي آمنت به بنو اسرائیل وانا من المسلمین یو زما فرعون دی دا دومره متکبر دی چې دی په وخت د مرګ کې د کفر خبرې کوي استقریوا القرآن من اربع من عبد اللہ جو جڑ گیا وہ اڑ گیا من سالم مولا ابی حذیفہ دا ابو حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آزاد کردہ غلام سالم نہ قرآن ہوا ہے معاذ ابن جبل نہ قرآن ہوا ہے ابی ابن کعب عاجز دے لکل امت قاری وقاری امتی ابی ابن کعب نو خبر داوا د کامیاب راز د الله په قران کې دی وای الحمدلله د دې حق پرست عالمانو په ځړه کې د قران درد او فکر دی د الله د قران درسونه بیلالچا نه ووټ نه نوټ نه تاسو نه د دنیا سم مفادات غواړو بس دا قران خزانه ستاسو په کورونو کې غواړو ستاسو په ځړونو کې غواړو خپل نسلونو کې غواړو د دې لپاره دی علماء جمعات په جمعات محله په محله د قران د دروسو دا نظام منظم کړي ماشاءالله دلته یو درس بیا به ان شاء الله دوباره شروع کی ځکه دا نه ختميږي منګ به ختمي والله دې زمون خاتمه پدې کی چې خاتمه پدې لار کې او شو کامیابی ده
دا د کامیابی لار دا جهاد کبیر دی مادیاتو په دې دور کې د مال او متا د حوس او د حرس په دې دور کې دا اهل الله دا رجال الله دا اولیاء الله دا علماء دا ورثه الانبیاء تاسو له قرآن پرانستون کی پلاس کی درکون کی دی او آشا چې دی د دنیا نه مخړولې دی زما ستا د ایمان فکر او غمی پزړه کې ځای کړی دی دا محسنین دي دا محسنین ویږي په دا لوی کار کوي په دې وخت کې دی د دنیا کار کولې نو ډېرې پیسې به ګټلې رسول الله یو تجارت کړی دی یو ځل سفر د تجارت کړي صلی الله علیه وسلم اعلان نبوت نامه دومره ګټه و چې د دنیا تاجران ورته حیران دي په حلال و کله انبیاء دا وارثان دنیا ته مخه کی قران بند کی درسونه پریدي مدرسې پریدي او دنیا ګټي ستاسو خیال دی د دنیا دا لوی بزنسمنان د دې د پیزار نوکران بنشي دیل الله داسی منصب عقل فهم ورکړي نه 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 پویږي ولی ګیلټو پس سره بیلم ډیران بغټم نو ارټ ببیلم دنیا بغټم نو اخرت ببیلم نه فکر اخرت د دې د زړونو زینت ګرځیدلې خشیت د الله یره د الله سبب ګرځیدلې د پاره د خدمت د کتاب الله الله نه یریږي د الله کتاب ته ژوندون وقف کړي دنیا نه مخړاولې کله به پکې څوک اعتراض کوي سره کله به څوک مخالفت کوي کله به څوک خفګان کوي کله به څوک دشمنه تر اپاسي اے دا ټولي خبري پدی سره وګر اغستی دي پروا نشتا تاسو بد کوي من به خکو تاسو بد وای من به خدر توایو خبره په خبرو کې د الله خبره ده ته کنزل کوه زب قرآن وای ته فتوی لګاوه زب درته د الله پیغام وای ز کنزل نکوم زب سپکه نه ویم زب بده نه ویم زستا په شر د خیر لاره نه پرېږدم ته شر لټاوه زب خیر لټوم زب ستا جولې تا ستا نسلونو تا ستا کور تا ستا زړه تا د قرآن د خزانو د دننه کولو کوشش وکوم ته خپل کار کوه ته ناپوهې اللهم اهد قومي فانهم لا يعلمون ته ناپوهې ته نه خبر ته خیرخوا او بدخوا نه پیژنې ته صحیح غلط نه پیژنې ته دوست دشمن نه پیژنې زه خو الله پویا کړم په ذریعه د خپل کتاب زه د دې هر څه نه تیرم دې هر څه ته تیار یم ځکه خو الله رب العزت مالا دا منصب را کړی دی زما مخې ته پرانیستلی قرآن الله یې ښو دی پرانیستی قرآن خلقو مخې ته په ادیرو کې قرآن پروت وي غوټو کې نغښتی او د قرآن دا قدری لاس پکی دی بلته دیکه کی وی ما قبول کړي دی او تا ته در بخلې دی زما نه دی پکار هغه وای زپې سکوم دا بل دا دی والی او زمام نه دی پکار هان دا تی واخله چورله نا کیا بڑی بات ہے اللہ منگل پرانیست قرآن مخی تک پرانیست قرآن او منگا خلدا کمزور معمولی وڑا اور پی خبر دا اللہ دا سمرلو یا خبر دا منگ پوئیگو چی منگ سخلکیو منگ پوئیگو چی منگ سخلکیو خو پدیم پوئیگو چی دا اللہ رحم دے را بات زمنگ اس حیثیت نشتا زمنگ اس کمال نشتا زمنگ پلاس دا اللہ قرآن چی دا اللہ بندگانو ترسی دا زمنگ دا اللہ پمنگ مہربانی دا جہاد کبیر دے اے علماء اے طلباء اے دمر سجدی دا شکر ہوکے دمر سجدی دا شکر ہوکے چی دا حق دا ادا کولو کوشش ہوکے حق بیام نا ادا کی کہ دا زیارت دا سخاچٹی من جورانو سرناسوے نن با منگا و تاسو پا اللہ سزور چلے دا اللہ خپل کور کی خپل قرآن پا محبت کی دا قرآن دا نوکرانو پا سنگ کی نولوے سمر لیا مہربانی اللہ
څوک په دکانونو کې ناست دي، څوک د یارانو دوستانو په مجلسونو کې ناست دي، څوک د نشو تماشو په محافلو کې ناست دي. نن ته د الله په کور کې ناست دی، د الله د قرآن ختم لراغلی. کیا بڑی بات ہے. جاہدو فی اللہ حق جہادی هو اجتباکم وما جعل علیکم فی الدین من حرج. جہادو کے کڑاؤ کے خواریو کے محنتو کے حلی زلیو کے نہ ووٹ لا نہ نوٹ لا نہ دنیا والوں پر نظر کے شہرت لا نہ عزت لا نہ د زندہ باد نارو لا نہ د واہ واہ اور سبحان اللہ ماشاء اللہ چغولا نا بینا فی اللہ کیونکہ انا للہ ہم اللہ کے ہیں تو ہمارا کام بھی اللہ ہی کے لیے ہوگا. انا للہ مند چایو دیو اللہ یو زمن چغی زمن محنت درسونا بیانونا مدرسی جماعتونا زمنگا خوارے کڑاونا زمنگا دا حرس للہ نفلہ یو اللہ دا پارا یو اللہ دا پارا جاہدو فی اللہ. تاسو خپکی گئے خونا کن معذرت دے دیر عذر دے. دا دی اعلی ظرفی وی منگا شکریہ ادا کو دا دی کمال دے دا سشے دے تاسو راغلی منگا شکریہ ادا کو. حضرت ہوئی کنا منگا شکریہ ادا کو ملمم راغلے دے پی خورنا کمالی کڑے دے دا اسمان نرا دانگی دلے دے دیر لوی کاری کڑے دے پی خورنا راغلے او تاسم راغلی دا اللہ کور تستاسو شکریہ ما دا کو دا سیوی کن نا بھئی نا زتالا نیم راغلی بیا تمالا نی راغلی زستا شکریہ تزما شکریہ ولی منگاو تاسو ټول اللہ لراغلی. شکریہ بد اللہ ادا کو اللہ مہربان دا سمر احسان دی پا منگاو کا من دی خپل کورتا راوستل دا خپل قرآن ختم تا حاضر کرو. اللہ ستائیس ہاں زان لا خبر ادا چچا دے انسان شکر ادا نکا غدا اللہ شکرم نشی ادا کر ازان لا معاملہ دا. لیکن دی پہلو تا ہم ضرورت دے چی دا خود دی اعلی ظرفی وا دا پختو پر روایات حق دا میزبانے ہو چی دا ملمانو شکریہ ادا کرا. لیکن منگا دا دی شکریہ ادا کو چی دی دا اللہ دا قرآن درس کئی. منگا دا اللہ شکریہ ادا کو چی اللہ منگا دا قرآن والو سر جڑاو کرو. ادخلنی مدخل صدق و اخرجنی مخرج صدق وجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا. اے اللہ ستا مہربانے چی تا دا دمرا خیستا خلق سر زمنگا رشتہ و تعلق و نسبت جوڑ کرے دمرا عظیم کلام سرا زمن تعلق جوڑ کرے. جاہدو پدی کڑاو کوئے پدی محنت کوئے اللہ دی قبولیت نصیب کی. اللہ دی رازیش اللہ دی رازیش دائیس محنت نہ دے پکیلان دی دا قالین دا پاسا ناسیو سیدہ سوک بدل لنڈاکی نہ راغلی سوک بد بلزے نہ راغلی سوک بد بلزے خوش علاقون ہے سوک بد پیخور نہ راغلی صدم رلوی کار نہ دے صدم رلوی کار نہ دے. قسم دے کہ دی قرآن دا پارا من قیمہ شو بیام دا دی حق نادا کی. خو اللہ دا معمولی خواری دا نمگڑی محنت اللہ پڑیر سا قبول کے بس ترازیش من معمولی خلق یو بس دقا معمولی کڑاو کولیش من کمزوری خلق یو زمن دقا کمزوری کار کی دیش یا اللہ پڑیر سا قبول کی اللہ ترازیشی اللہ ترازیشی اللہ ترازیشی ہر رات لن کے دا خیر پا خزانوں واپس کے سوک تشلا سے نکی اقول قولی هذا استغفر اللہ لی ولکم
वलिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तगफिरूहु इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम।